हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर कादरी चैनल 11 को सब्सक्राइब करें। अब गौर फरमाइए, कुरान करीम में जितनी आयतें हुजूर के आने की, हुजूर के मिलाद के ताल्लुक से हैं, अल्लाह ने किसी जगह ये नहीं फरमाया कि ए महबूब हमने तुमको पैदा किया, बल्कि अल्लाह ने यही फरमाया वो आए, वो तशरीफ लाए, हमने भेजा। और परेवा खान वालों, ये आप भी जानते हो कि आता वही है जो पहले से कहीं मौजूद होता है। क्या बात है। भेजा वही जाता है जो पहले से कहीं मौजूद होता है। मिसाल के तौर पर आपने ऐलान सुना कि मौलाना तबरेज़ आलम कादरी आ रहे हैं, तो आज इसलिए गया हूं कि पहले से था। ऐसा नहीं है कि आज सुबह पैदा हुआ और शाम को आपके गांव आ गया, पहले से था तो आ गया। तो अल्लाह फरमाता है हमारे महबूब आए, तशरीफ लाए, हमने भेजा, तो आता वही है जो पहले से कहीं मौजूद हो। पता चला हमारे नबी इस दुनिया में तशरीफ लाने से पहले भी कहीं मौजूद थे। क्या बात है, सुभान अल्लाह। अब वो कितना पहले थे और कहां थे? जाहिर सी बात है अल्लाह के पास थे। और कितना पहले थे तो इसको कौन बताए? ये तो बनाने वाला रब्बुल आलमीन जाने, या बनने वाले रहमतुल लिल आलमीन जाने। क्या बात है। जब कोई तीसरा था ही नहीं, आप भी नहीं थे, हम भी नहीं थे, तो हमें ओवर एक्टिंग करने का हक ही नहीं बनता। जी सच्ची बात। ये तो बनाने वाला जाने और बनने वाला जाने। मगर आज का साइंसदान चांद पे कमंदे डाल रहा है। आज इंसान तरक्की कर रहा है, तो सोचेंगे तो सही, रिसर्च तो करेंगे, जुस्तजू तो करेंगे कि अल्लाह ने अपने नबी को कब बनाया और कितना पहले बनाया। तो मैं क्या, मेरी हैसियत का मैं क्या बता पाऊंगा कि कितना पहले बनाया। मगर एक रिवायत मेरे सहन में गर्दिश कर रही है, उससे अंदाजा लगा लीजिएगा कि अल्लाह ने अपने हबीब को कितना पहले बनाया। हजरत फरिश्तों के सरदार हैं, नाम है उनका हजरत जिब्राइल। बोलो सुभान अल्लाह। हजरत जिब्राइल दुनिया के सबसे पहले इंसान हजरत आदम अलैहिस्सलाम के पास भी गए थे, और नबियों के पास भी गए थे, और रसूलों के पास भी गए थे, और खुद हमारे नबी की बारगाह में भी एक बार नहीं, वो बार बार तशरीफ लाए थे। लेकिन एक दिन मेरे नबी पूछते हैं, ए जिब्राइल तुम आदम के पास भी गए हो और मेरे पास भी आ रहे हो। जिब्राइल बहुत दिनों से तुम आ रहे हो, बहुत मर्तबा दूसरे नबी और रसूलों के पास भी गए हो। जिब्राइल आज ये तो बता दो कि तुम्हारी उम्र कितनी हो गई है, तुम कितने बरस के हो गए हो, तुम कितने साल के हो गए हो। तो हजरत जिब्राइल अर्ज करते हैं, या रसूल अल्लाह मेरी उम्र कितनी हो गई है ये तो मुझे खुद भी पता नहीं है, मैं कितने बरस का हो गया हूँ ये तो मुझे खुद भी पता नहीं है। तो अल्लाह के नबी फरमाते हैं, जिब्राइल चलो कोई बात नहीं, मगर ये तो बताओ, कुछ अंदाजा तो पेश कर दो, कुछ अंदाजा तो होगा कि कितने बरस के हो गए हो। तो हजरत जिब्राइल अर्ज करते हैं, या रसूल अल्लाह अगर मेरी उम्र का अंदाजा लगाना है तो इस बात से लगा लीजिए कि अल्लाह के हिजाबाते अजमत में से चौथे हिजाब में एक नूरानी सितारा 70,000 साल के बाद एक बार चमकता था, और उस सितारे को मैंने 72,000 बार देखा है, 72,000 बार देखा है। यानी वो सितारा 70,000 साल के बाद एक बार चमकता था, फिर छुप जाता था, फिर 70,000 बरस बाद एक बार चमकता था, फिर 70,000 बरस के लिए छुपा रहता था, फिर एक बार चमकता था। तो या रसूल अल्लाह जो सितारा 70,000 साल के बाद एक बार चमकता था, उस सितारे को मैंने 72,000 बार देखा है। और मेरे भाइयों 70,000 साल कहने में तो 7 सेकंड लगते हैं, मगर 70 साल की पोजीशन यह है कि एक बच्चा पैदा होता है, वो मुन्ना होता है, उसके बाद मियाँ हो जाता है, उसके बाद बाप हो जाता है, उसके बाद दादा परदादा होकर के 70 साल की उम्र में दुनिया से चला भी जाता है।
تو 70 سال کا عالم یہ ہے کہ ایک نسل ختم ہو جاتی ہے، ایک نسل کی سماپتی ہو جاتی ہے، اور حضرت جبرائیل عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ ایک ستارہ چوتھے حجاب میں 70,000 سال کے بعد ایک بار چمکتا تھا، اور اس ستارے کو میں نے 72,000 بار دیکھا ہے۔ تو میرے نبی مسکرا کے فرماتے ہیں جبرائیل ذرا یہ تو بتا دو کہ دیکھتے ہی رہے یا پہچان بھی گئے ہو؟ پہچان بھی گئے ہو؟ تو حضرت جبرائیل عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ دیکھا تو 72,000 بار ہے مگر پہچان نہ سکا۔ تو میرے نبی مسکرا کے فرماتے ہیں وَعِزَّتِ رَبِّي أَنَا ذَلِكَ الْكَوْكَبُ، جبرائیل مجھے میرے رب کی قسم وہ ستارہ میں ہی تو ہوں۔ مسلک اعلی حضرت جشن عید میلاد النبی خلیفہ گلزار ملت حضرت علامہ مفتی تبریز عالم قادری صاحب قبلہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ سبحان اللہ سبحان اللہ حضرت اتنا اللہ اللہ نبی فرماتے ہیں میں اس وقت بھی نبی تھا کیا بات ہے جب حضرت آدم مٹی اور پانی کی منزلیں طے کر رہے ہیں، سبحان اللہ سبحان اس لیے ان لوگوں کا عقیدہ گھٹیا ہے اللہ۔ کیا بات ہے جو یہ کہتے ہیں کہ نبی کو نبوت 40 سال کے بعد ملی۔ کیا بات ہے نبی کو نبوت 40 سال کے بعد نہیں ملی، بلکہ خود فرماتے ہیں نبی میں اس وقت بھی نبی تھا کیا بات ہے جب آدم مٹی اور پانی کی منزلیں طے کر رہے تھے۔ ہاں یہ اور بات ہے کہ نبی نے نبوت کا اعلان 40 سال کی عمر میں کیا۔ جی نبی تو پہلے ہی سے نبی پہلے ہی سے، لیکن 40 سال کی عمر میں اس کا اعلان کیا۔ حضرات تو اتنا پہلے تھے نبی۔ اب آئیے ذرا قرآن کریم سے اس کو ثابت کرنے کی کوشش کی جائے۔ آپ حضرات توجہ فرمائیں گے؟ بولیے بھائی۔ اچھا آپ پریشان نہ ہوئیے گا، انشاءاللہ تھوڑی دیر حضور کی عظمت پر بات کریں گے، اور اس کے بعد انشاءاللہ معاشرے کی جو خرابیاں ہیں اس پر بھی انشاءاللہ لوگ بات کریں گے، ہے نا؟ نماز پر بھی بات کریں گے انشاءاللہ، اور دوسری باتوں پر بھی بات کریں گے انشاءاللہ۔ میں نے پوچھا ہے قرآن تو بتا میرے مصطفیٰ کی شان، تو قرآن فرماتا ہے هو الاول والآخر والظاہر والباطن وهو بكل شيء علیم۔ وہ اول ہے، وہ آخر ہے، وہ ظاہر ہے، وہ باطن ہے، اور وہ ہر چیز کو جاننے والا۔ اللہ نے نام نہیں لیا، صرف فرمایا وہ وہ اول ہے، وہ آخر ہے، وہ ظاہر ہے، وہ باطن، اور وہ ہر چیز کو جاننے والا۔ اب اس ہوا سے مراد کون ہے؟ وہ سے مراد کون ہے؟ قرآن کس کو اول کہہ رہا ہے، قرآن کس کو آخر؟ اگر اس وہ کا مطلب سمجھنے کے لیے میں آپ کو بریلی شریف لے چلوں تو آپ کہیں گے مولانا آپ لوگ صرف بریلی شریف کی بات کرتے ہیں، تو چلیے میں لے چلتا ہوں دہلی۔ نام ہے حضرت شیخ عبدالحق محدث دہلوی، کیا بات ہے اور یہ وہ ہستی ہے کہ جنہوں نے سب سے پہلے ہندوستان میں علم حدیث کو پھیلایا ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ سب سے پہلے علم حدیث کو پھیلانے والے حضرت شیخ عبدالحق محدث دہلوی ہیں، جن کے بارے میں مولوی اشرف علی تھانوی نے بھی کہا ہے کہ شیخ عبدالحق محدث دہلوی کی ہستی وہ ہستی ہے کہ جنہیں روزانہ جاگتے ہوئے دہلی میں مدینے والے آقا کا دیدار ہوا کرتا تھا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ وہ ہے حضرت شیخ عبدالحق محدث دہلوی، بہت بڑے عالم دین،
300 साल पहले के आलिम दीन मैं उनकी बारगाह में लेकर के चलता हूं, तो मैंने आलम ख्याल में उनकी बारगाह में हाजिरी दी, उनके मज़ार शरीफ पर हाजिरी दी, और मैंने अर्ज किया हुजूर हुवल अव्वल वल आखिर वल ज़ाहिर वल बातिन व हुवा बिकुल्लि शैइन अलीम। वो अव्वल है, वो आखिर है, वो ज़ाहिर है, वो बातिन है, और वो हर चीज का जानने वाला। मैंने अर्ज किया हुजूर अव्वल कौन है, आखिर कौन है, ज़ाहिर कौन है, बातिन कौन है, और कौन है वो जो हर चीज को जानता है। तो उनकी तुरबत से आज भी आवाज आएगी, अरे नादान मेरी किताब पढ़ के देख। और जब मैंने उनकी किताब मदारिजुन नबुव्वा पढ़ के देखी, तो उस किताब में साफ साफ लिखा है कि ये आयत अल्लाह की तारीफ भी है, और ये आयत मुस्तफा की तारीफ भी है, ये आयत हमदे खुदा भी है, और ये आयत नाते मुस्तफा भी है। जब इस आयत से अल्लाह की तारीफ मकसूद होगी, तो तर्जुमा यूं होगा कि खुदा अव्वल है, खुदा आखिर है, खुदा जाहिर है, खुदा बातिन है, और खुदा हर चीज को जानने वाला। और जब इसी आयत से मुस्तफा की तारीफ मकसूद होगी, तो तर्जुमा यूं होगा कि मुस्तफा अव्वल है, मुस्तफा आखिर है, मुस्तफा जाहिर है, मुस्तफा बातिन है, और मुस्तफा हर चीज को जानने वाले। आप कहेंगे मौलाना ये कैसे हो सकता है कि दोनों अव्वल, खुदा भी अव्वल, मुस्तफा भी अव्वल, ये कैसे हो सकता है? तो मैं डंके की चोट पर जवाब दूंगा कि हाँ हाँ दोनों अव्वल है, खुदा भी अव्वल, मुस्तफा भी अव्वल, मगर दोनों का अंदाज अलग अलग। वो इस तरह कि खुदा बनाने में अव्वल, मुस्तफा बनने में अव्वल, खुदा पढ़ाने में अव्वल, मुस्तफा पढ़ने में अव्वल, खुदा सिखाने में अव्वल, मुस्तफा सीखने में अव्वल, खुदा देने में अव्वल, मुस्तफा लेने में अव्वल, खुदा लाने में अव्वल, मुस्तफा आने में अव्वल। बल्कि यूं कहो कि वो भी अव्वल, ये भी अव्वल, वो भी आखिर, ये भी आखिर, वो भी जाहिर, ये भी जाहिर, वो भी बातिन, ये भी बातिन, वो भी बेमिसाल, ये भी बेमिसाल। न उसका कोई जवाब है, न इनका कोई जवाब। नारे तकबीर, जोरदार जवाब में जोरदार नारों के साथ में जवाब दे। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत वलमाए अहले सुन्नत। नारे तकबीर, नारे रिसालत। बोलो सुभान अल्लाह। तो खुदा भी अव्वल है, अब्दुल हमीद साहब, खुदा भी अव्वल है और हुजूर भी अव्वल है। तवज्जो। अब लोग कहते हैं भाई ये सुन्नी हजरात शिर्क बहुत करते हैं कि देखो जो खुदा को कहते हैं वही हुजूर को कह देते हैं। तो अब मैं किसी से पूछूं भाई आप क्या हैं, तो वो कहेगा हम तो मोमिन हैं, मोमिन मुसलमान हैं, मोमिन हैं। तो मोमिन तो खुदा है, कहां लिखा है? अल्लाह फरमाता हुआ अल्लाहुल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हु अल मलिक अल कुद्दूस अस्सलाम अल मोमिन। क्या बात है। ये मोमिन सिफत है खुदा की, यानी खुदा मोमिन है। तो वो कहने लगे मतलब ये है कि मोमिन हम भी हैं, मोमिन खुदा भी है, मगर फर्क है ना, वो मोमिन बनाने वाला, हम मोमिन बनने वाले, यही फर्क तो है। अव्वल खुदा भी है, अव्वल मुस्तफा भी है। खुदा बनाने में अव्वल है, मुस्तफा बनने में अव्वल है। अच्छा भाइयों, आप लोगों को जरा गौर से सुनिए। नूर नूर नूर। अभी हाफिज शमीम साहब पढ़ रहे थे तो वो फरमा रहे थे कि नूर वाला आया है, लेकिन परेशानी ये है कि कुछ लोग नबी को नूर मानते हैं, कुछ लोग नबी को नूर नहीं मानते। कुछ लोग कहते हैं कि नबी बशर है और कुछ लोग कहते हैं कि नबी नूर है। अब इस बात को जरा गौर से सुनिए ताकि आपके अकीदों में पुख्तगी आ जाए। पहली बात तो यह है कि नूर कहते किसको? तो नूर
ایک روشنی کو کہتے ہیں، اجالے کو کہتے ہیں، تجلی کو کہتے ہیں۔ اصل میں جو لوگ نبی کو نور نہیں مانتے وہ بھٹکے کہاں سے؟ تو ایک کتاب درس نظامیہ کے کورس میں چلتی ہے، یعنی بچے جس کتاب کو پڑھ کر کے عالم بنتے ہیں، اس کتاب کا نام ہے نور الانوار۔ ایک کتاب ہے نور الانوار، مولانا عبدالحمید صاحب نے پڑھی ہوگی وہ کتاب، ہمارے شاید امام صاحب نے پڑھی۔ اچھا ماشاءاللہ۔ تو نور الانوار ایک کتاب ہے، اس کتاب میں لکھا ہوا ہے، ذرا ادھر دیکھیں، کہ عقل کسے کہتے ہیں؟ تھوڑا سا عقل لگائیے تو بات سمجھ میں آئے۔ عقل کسے کہتے ہیں؟ تو اس کتاب میں لکھا ہے ہوا نور فی بدن الآدمی۔ عقل ایک نور ہے جو آدمی کے بدن میں ہے، آدمی کے جسم میں ہے۔ بس یہی سے کچھ لوگ بھٹک گئے اور وہ کہنے لگے صاحب دیکھو عقل کو نور کہا گیا اور عقل بدن میں ہے مگر دکھائی نہیں دیتی۔ پتا چلا کہ جو نور ہوتا ہے وہ دکھائی نہیں دیتا، اور حضور دکھائی دیے ہیں مکے میں چلتے ہوئے، حضور دکھائی دیے ہیں مدینہ شریف میں چلتے ہوئے، اس لیے حضور نور نہیں ہے، کیونکہ جو نور ہوتا ہے وہ دکھائی نہیں دیتا، اور جو نور ہوتا ہے وہ دکھائی دیتا ہے، جو نور ہوتا ہے وہ دکھائی نہیں دیتا، اور جو نور نہیں ہوتا وہ دکھائی دیتا ہے۔ اسی بات کو لے کر کے کچھ لوگوں کی عقل نے کام کرنا چھوڑ دیا۔ اب پریبہ خان والوں ذرا آپ عقل لگا لو تو ہمیشہ کے لیے اس مسئلے کا حل ہو جائے۔ حضرات تو نور ایک روشنی کو کہتے ہیں، اجالے کو کہتے ہیں۔ دیکھو سورج نور ہے، اب غور فرمائیں، کچھ نور دکھائی دیتے ہیں، بات سن لیجئے، کچھ نور دکھائی دیتے ہیں اور کچھ نور دکھائی نہیں دیتے۔ جیسے کہ سورج نور ہے دکھائی دیتا ہے، چاند نور ہے دکھائی دیتا ہے، ستارے نور ہیں دکھائی دیتے ہیں، اور عقل نور ہے مگر دکھائی نہیں دیتی، ہدایت نور ہے مگر دکھائی نہیں دیتی، ایمان نور ہے مگر دکھائی نہیں دیتی۔ پتہ چلا کہ کچھ نور دکھائی دیتے ہیں اور کچھ نور دکھائی نہیں دیتے، اور میرے نبی تو نور علی نور ہیں، وہ دکھائی دیتے بھی ہیں اور دکھائی نہیں بھی دیتے۔ اگر نظر ابو بکر کی ہو تو وہ دکھائی دیتے ہیں، اور ابو جہل کی ہو تو وہ دکھائی نہیں دیتے۔ کیا بات ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ، بہت عمدہ۔ جملے کو یاد رکھیں، یہ کسی کتاب میں نے پڑھا نہیں ہے، بس ایسے سنا ہے لوگوں سے۔ ایک بادشاہ نے اعلان کیا کہ جو سب سے تگڑا جھوٹ بولے گا وہ میری آدھی کرسی کا حقدار ہو جائے گا۔ تو بہت بہت بڑے جھوٹے پھینکو بلائے گئے، بہت بہت بڑے پھینکو آئے۔ اس میں سے ایک صاحب نے کہا کہ صاحب 4 عورتیں ایک جگہ سڑک پر خاموش بیٹھے، تو بادشاہ نے کہا اسے میری آدھی کرسی دے دو، یہی میری کرسی کا حقدار ہے۔ اللہ ہدایت دے، بہنوں کم بولا کرو، آپ کی آواز اگر مردوں کے کانوں تک پہنچتی ہے، عورت کی آواز بھی عورت ہے، اگر مرد کے کانوں تک پہنچے گی، اجنبی مردوں کے کانوں تک، تو آپ یہ سمجھتی ہیں کہ ہم نیکیاں بٹورنے آئی ہیں، لیکن آپ کی آواز اجنبی مردوں کے کانوں تک پہنچے گی تو آپ بھی گناہ گار ہوں گی، اپنے ساتھ نیکیوں کے بجائے گناہ لے کر کے جائیں گے۔ اس لیے میری بہنوں آپ خاموشی اختیار فرمائیں اور نہایت خاموشی کے ساتھ میری باتوں کو سنیں۔ تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ نبی دکھائی دیتے بھی ہیں اور دکھائی نہیں بھی دیتے۔ ہجرت کی رات ہے، حضور کے گھر کو مشرکین کفار نے گھیر لیا، اللہ کا حکم ہوا، ہجرت کی رات تھی،
मेरे नबी अपने घर से निकले, मिट्टी उठाई और सूरह यासीन की चंद आयतें पढ़कर के मिट्टी पर दम कर दी और उसके बाद मिट्टी मुश्रिकीन काफिरीन की तरफ उछाल दी। अब जब उनके सरों पर मिट्टी पड़ी तो वो हाथ रख के देख रहे थे तो मिट्टी तो दिखाई दे रही थी मगर मिट्टी डालने वाला दिखाई नहीं दे रहा था। क्या बात है। तो कल इनके गुरुओं को दिखाई नहीं दे रहा था तो आज चेलों को नबी कैसे दिखाई देंगे। क्या बात है। और पूछो ना इमाम जलालुद्दीन सुयूती से कि 72 बार हुजूर का दीदार किया। क्या बात है। कितने नेक अल्लाह के बंदे हैं कि जिन्होंने हुजूर के विसाल के बाद भी हुजूर के चेहरे की ज़ियारत की। बोलो सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। दूसरा एतराज यह होता है, ए भैया वीडियो बनाने वालों, बाबा बैठ जाओ बेटा, वहीं बैठो, असल में डिस्टर्ब होता है, बैठ जाओ वहीं बैठ के सुन लो। देखिए आधा घंटा तो हो ही गया मुझे मगर सुकून नहीं है। माशाल्लाह बड़ी मोहब्बत से लोग बैठे, लेकिन एक दो लोग भी इधर उधर करते तो थोड़ा सा तकलीफ होने लगती है। थोड़ा मेरी बातें सुनो गौर से। दूसरा एतराज ये होता है कि साहब नबी खाते क्यों थे जब नूर थे तो? क्योंकि जो नूर होता है वो खाता नहीं। नूर को खाने से मतलब क्या है? लोग ये इतराज करते हैं कि अभी के नबी नूर होते तो खाते क्यों थे? तो हजरत, जब तक किसी चीज की हैयत नहीं बदलती, जब किसी चीज की हैयत बदल जाती है तो उसका सिस्टम भी बदल जाता है। जैसा कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का डंडा जिसे आसाए मूसबी कहते हैं, कभी टाइम कभी मोबाइल पर जिसे गाना चले जाओ, बैठे हो तो बैठ। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का एक डंडा था, तो जब तक वो डंडा था नहीं खाता, लेकिन जब वही डंडा सांप बन गया तो रस्सियों को निगल गया। कुरान करीम में उसका जिक्र है। तो जब तक हमारे नबी सरापा नूर थे नहीं खाते थे, मगर जब वो बशरियत की शक्ल में आ गए तो खाने भी लगे और पीने भी लगे। और सोचो तो सही कि अगर नबी खाते ना तो हम गुलामों को खाने का सदीका कौन देता? क्या बात है। नबी पीते ना तो हमें पीने का तरीका कौन सिखाता? क्या बात है। नबी ने इसलिए खाया ताकि हम गुलामों को खाना आ जाए। नबी ने इसलिए पिया है ताकि हमें पीना आ जाए। और मेरी बात को गौर से सुन लीजिए, मगर हमारे खाने में और नबी के खाने में फर्क है। अगर हम ना खाएं तो हम मर जाएं, और मेरा नबी जो खाना ना खाए वो खाना मर जाए। अल्लाह की कसम, जिसे मेरे नबी ने खा लिया है कयामत तक के लिए वो सुन्नत मुस्तफा बन गया, और जिससे मुंह फेर लिया है वो कयामत तक के लिए हराम। क्या बात है। सुभान अल्लाह। बोलो सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। तो अगर नबी खाते तो बताओ हमें खाना कौन सिखाता? बोलो भाई, आज आप लोग बैठ करके खाते हैं ना, बैठ करके खाना हमारे नबी की सुन्नत है। और जानवर जो है वो खड़े होकर खाता है ना। बाकी आप समझते नहीं आगे, बैठकर खाना ही हमारे नबी की सुन्नत है। आपसे पूछो साहब कैसे सुन्नत है कि साहब हमारे नबी बैठकर खाते हैं। और अब दूसरा इतराज लोग ये करते हैं कि साहब जब नबी नूर थे तो नबी ने शादी क्यों की? तो अल्लाह फरमाता है वज़व्वजनाहुम बिहूरिन ईन, हमने ईमान वालों का निकाह जन्नती हूरों से कर दिया। क्या बात है। सुभान। ईमान वालों का निकाह जन्नती हूरों से कर दिया है। अभी तो अपने देश में ऐसा चल रहा है कि मीडिया वाले सब्जी बेचने वालों से पूछते हैं कि ये 72 हो रहे क्या? 72 हो रहे, तो उसका जैसा सवाल वैसे ही जवाब।
اگر کوئی پوچھے یہ 72 ہو رہی کیا ہوتی ہیں ملیں گے تو کہنا ہاں ایمان والوں کو ملیں گی، بے ایمان جہنمی کو نہیں ملیں گی۔ کیا بات ہے تو جسے ملیں گی نہیں وہ کیوں پریشان ہے؟ جی جسے ملیں گی ایمان والوں کو ملیں گی انشاءاللہ، انشاءاللہ ہے نا، جنتی حوریں جی۔ تو اللہ فرماتا ہے کہ ہم نے جنتی حوروں کا ایمان والوں کا نکاح جنتی حوروں سے کر دیا۔ اور جب میرے نبی کی شادی حضرت زینب کے ساتھ ہوئی تو اللہ نے فرمایا زوجنا کہا، اے حبیب یہ شادی ہم نے کروائی ہے۔ کیا بات ہے اللہ نے کیا فرمایا؟ یہ شادی ہم نے کروائی ہے۔ تم لوگوں کے پاس پیسہ بہت ہے کہ بچے نہیں؟ ماشاءاللہ بچے ہیں، وہ تو ہمیں ہی معلوم ہے کہ یہ ان کے ابا ہی دے رہے ہوں گے، چچا ابا بھیا۔ نابالغ بچوں کا پیسہ تو حضرت میں لیتے بھی نہیں، مگر کہیں کہیں لگتا ہے کہ گھر والے دے دے، چلیے کوئی بات نہیں، اللہ تعالیٰ ہمارے بچوں کی عمر میں اور انہیں دے رہے ہیں، آپ سب کچھ چاہتے ہیں۔ آمین۔ تو اللہ نے فرمایا زوجنا کا، اے حبیب یہ شادی ہم نے کروائی ہے۔ تو شادی کروائے اللہ تو کسی کو پریشانی کیا ہے؟ اس لیے سنیوں کا عقیدہ یہ ہے، اور سے سن لیجئے گا میرے بھائیوں، سنیوں کا عقیدہ یہ ہے کہ ہمارے نبی نور بھی ہیں اور ہمارے نبی بشر بھی ہیں۔ جو حضور کی بشریت کا انکار کرے وہ بھی اسلام سے خارج، اور جو نبی کی نورانیت کا انکار کرے وہ بھی گمراہ۔ تو میرے نبی سراپا بشر ہیں، مکمل نور ہیں، مگر وہ ایسے بشر ہیں کہ دنیا کا کوئی بشر میرے نبی کا مقابلہ نہیں کر سکتا، اور وہ نور ہیں تو ایسے نور ہیں کہ جبرائیل کی نورانیت بھی جن کا مقابلہ نہ کر سکے۔ کیا بات ہے ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ تو اگر آپ سے کوئی کہے کہ نبی بشر ہیں، نبی بشر ہے، تو آپ کو یہ نہیں کہنا کہ نہیں بشر نہیں ہے، بشر نبی ہے۔ قرآن فرماتا ہے قل انما انا بشر مثلکم، لیکن ان کو یہ بھی پڑھنا چاہیے یوحا الیہ، کیا بات ہے اس کو چھوڑ دیتے۔ تو اللہ فرماتے ہیں محبوب آپ کہہ دو میں بشر ہوں، تو نبی بشر بھی ہے اور نبی نور بھی ہے۔ سب میرے ساتھ مل کے بولو، نبی بشر بھی ہیں اور نبی نور بھی ہیں۔ یہی ہے سنیوں کا عقیدہ، ہمارے نبی نور بھی ہیں اور ہمارے نبی بشر بھی۔ جو نبی کو بشر نہ مانے وہ اسلام سے خارج ہے، اور جو نور نہ مانے وہ گمراہ ہے۔ اللہ کا شکر ہے کہ ہم اس جماعت سے تعلق رکھتے ہیں کہ نبی کو بشر بھی مانتے ہیں اور نبی کو نور بھی مانتے ہیں۔ کیا بات ہے سبحان اللہ۔ اتنی باتیں کہنے کے بعد اب ذرا غور فرمائیں،